दोपहर का 1 बज रहा था और आज फिर मेरी बहन रोते हुए मेरे घर आ गई थी। मुझे तो बहन की हालत देखकर उस पर बहुत तरस आ रहा था। पुराने कपड़े और फटी हुई चादर पहने वो ऐसे लग रही थी जैसे कोई मांगने वाली हो। मेरी बहन ऐसी तो हरगिज नहीं थी। उसने शादी से पहले बड़ी ऐशो इशरत वाली जिंदगी गुजारी थी। आज फिर मेरी बहन को उसके शोहर ने बिला वजह मारा था। वो मुझे रोते हुए अपने दुखड़े सुना रही थी। वो मुझे कह रही थी कि रुबीना, क्या हम औरतों के मुकद्दर में यही लिखा है क्या? हम इसी तरह सारी जिंदगी मार खाती रहेंगी। मुझे रोज रोज तुम्हारे घर आना बिल्कुल अच्छा नहीं लगता, मगर मैं बहुत मजबूर हूँ। मैंने अपनी बहन से कहा कि तुम फिक्र मत करो, मैं अपने शोहर से बात करूंगी। वो तुम्हारे शोहर को समझाएंगे, क्या पता उसे अकल आ जाए। बस तुम फिक्र मत करो, सब ठीक हो जाएगा। फिर कुछ सोचने के बाद मैं बोली, तुम अपने शोहर से खुला क्यों नहीं ले लेती? जान छुड़वाओ ऐसे बेकार शख्स से। उसने तुम्हें दिया ही क्या है सिवाय मार पीट के? क्या पता अल्लाह ने तुम्हारे लिए कुछ बहुत बेहतर सोच कर रखा हो। मेरी बहन ने बड़ी अजीब नजरों से मुझे देखा और कहा कि मैं खुला लेकर कहाँ जाऊंगी, हमारे माँ बाप भी फौत हो चुके हैं। मैं उसकी बात सुनकर चुप हो गई। मैंने कहा, उठो तुम मुंह हाथ धो लो, मैं खाना लगाती हूँ। आज मैंने बिरयानी बनाई है। मैं किचन में मसरूफ थी कि मेरे शोहर भी दोपहर का खाना खाने ऑफिस से घर आ गए। वो कहने लगे, तुमने मुझे पहले क्यों नहीं बताया कि तुम्हारी बहन फिर से आई हुई है? मैंने कहा, आहिस्ता बोलें, वो सुन लेगी तो क्या सोचेगी। शोहर मजीद गुस्से में कहने लगे कि मैं तुम्हें सच कह रहा हूँ, तुम्हारी बहन के करतूत अच्छे नहीं हैं, तभी वो रोज रोज अपने शोहर से मार खाती है। मैंने शोहर से कहा, हर मर्द आपकी तरह नहीं होता, इस दुनिया में बड़े बुरे लोग भी पाए जाते हैं। शोहर मेरी बातें सुनकर चुप हो गए। मैं बाहर आई तो देखा कि रुबीना रो रो कर मेरे शोहर को अपने दुखड़े सुना रही थी और वो उसे तसल्लियां दे रहे थे। मेरे शोहर खाना खा कर वापस ऑफिस चले गए। मेरी बहन जब अपने घर जाने लगी तो मैंने चंद हजार के नोट उसकी हथेली पर रख दिए। वो बार बार लेने से इनकार कर रही थी, मगर मैंने जबरदस्ती उसे पैसे थमा दिए। बहन के जाने के बाद मैं किचन में आ गई। मैं बर्तन धोने लगी, मगर मेरी तबीयत कुछ खराब सी लगने लगी। मुझे तो यही महसूस हुआ कि बहन की टेंशन ने मेरा दिल उदास कर दिया। जब भी मेरा ब्लड प्रेशर हाई हो गया, मुझे बहुत शदीद चक्कर आ रहे थे, मेरी सांस भी फूल रही थी। मैंने सब कुछ वैसे ही छोड़ा और आकर सोफे पर लेट गई। मुझे कुछ इल्म नहीं हुआ कि कब मेरी आंख लग गई। शाम को शोहर की आवाज सुनकर मैं जागी। वो मेरे पास बैठे मेरा बाजू हिला रहे थे। वो कहने लगे, क्या बात है, तुम इस तरह तो पहले कभी नहीं सोई। मैंने शोहर से कहा, बस जी घबरा रहा था तो यही सोफे पर आकर लेट गई। मुझे पता ही नहीं चला कि कब मेरी आंख लग गई। शोहर परेशान हो गए, कहने लगे, बताओ तुम्हारी तबीयत कैसी है? मैंने कहा, अभी भी ठीक महसूस नहीं कर रही। तो शोहर कहने लगे, चलो मैं तुम्हें डॉक्टर के पास लेकर चलता हूँ। मैंने इनकार कर दिया, मगर वो मुझे जबरदस्ती डॉक्टर के पास ले गए। डॉक्टर ने मेरा चेकअप किया। डॉक्टर ने बताया कि मैं प्रेग्नेंट हूँ, मगर साथ ही उसने ये भी कह दिया कि माँ और बच्चा दोनों बहुत कमजोर हैं। मुझे बहुत एहतियात बताई थी और साथ ही बेड रेस्ट का मशवरा भी दिया था। मेरी शादी को 3 साल हो चुके थे। हमने औलाद की खातिर बहुत कोशिश की, बहुत दुआएं, बहुत मिन्नतें मुरादें मानी थी, मगर कुछ भी कबूल होता नजर नहीं आ रहा था। आखिरकार हमने तंग आकर सब कुछ अल्लाह पर छोड़ दिया कि जब उसकी मर्जी होगी वो हमें औलाद अता करेगा। और अब जब ये खबर मिली तो हम बेइंतहा खुश हो गए। शोहर मुझे कहने लगे, तुम आज के बाद घर के किसी काम को हाथ नहीं लगाओगी। मुझे ये औलाद हर सूरत में चाहिए। मैं तुम्हारे लिए काम वाली का बंदोबस्त कर देता हूँ। मैंने कहा कि आप भी कमाल करते हैं, घर में हम 2 लोग हैं,
آپ نے کام والی کیوں رکھنی ہے؟ شوہر کہنے لگے مجھے کرنے دو جو مجھے ٹھیک لگتا ہے، خبردار جو تم نے بلا وجہ زیادہ باتیں بنائی۔ تو میں ان کی بات سن کر ہنسنے لگی۔ اللہ نے ہمیں اتنی بڑی خوشخبری سنائی تھی۔ میں نے جلدی سے اپنی بہن کا فون نمبر ملا لیا۔ میں نے جب اپنی بہن کو اپنے حاملہ ہونے کے متعلق بتایا تو وہ بہت خوش ہو گئی، کہنے لگی کل میں تم سے ملنے آؤں گی۔ میں نے کہا کہ تم ضرور آنا۔ اگلے دن جب شوہر آفس چلے گئے تو میری بہن میرے گھر آ گئی۔ وہ بہت خوش دکھائی دے رہی تھی۔ وہ کہنے لگی اس طرح کے مشکل وقت میں تم نے اتنی اچھی خبر سنائی ہے کہ میں جی اٹھی ہوں۔ میں نے بتایا کہ ڈاکٹر نے مجھے بیڈ ریسٹ کا کہا ہے، اسی لیے شوہر چاہتے ہیں کہ میرے لیے ملازمہ رکھ لیں۔ میری بات سن کر بہن کی آنکھوں میں حسرت ابھر آئی تھی۔ وہ لب کاٹتی ہوئی کہنے لگی اگر تمہیں برا نہ لگے تو ایک بات کہوں؟ میں نے کہا ہاں کیوں نہیں، کہو جو کہنا چاہتی ہو۔ وہ کہنے لگی تم نے پرائی عورتوں کو کام پر رکھنا ہے تو مجھے ہی رکھ لو، ماہانہ تنہا جو تم دیا کرو گی اس سے میرے گھر کا خرچ چلتا رہے گا۔ میں اس کی بات سن کر ہل کر رہ گئی۔ میں نے کہا اللہ نہ کرے تم میرے گھر پر ملازمہ بنو، تم ویسے ہی میرا خیال رکھنے آ جایا کرو، میرے ساتھ رہنا۔ ہم دونوں بہنیں بیتے دنوں کی یاد تازہ کریں گی۔ میں یہ بات کہنے کے بعد چپ ہو گئی کہ میں نے کیا کہہ دیا تھا۔ بہن بھی میری جانب بڑی عجیب نظروں سے دیکھتی رہی اور پھر وہ اٹھ کر اپنے گھر چلی گئی۔ ماضی کی یادیں تو بہت خوفناک سی تھیں۔ خیر شام کو جب میرے شوہر گھر آئے تو ان کے ساتھ ملازمہ بھی تھی۔ وہ کہنے لگے آج سے گھر کے تمام کام یہ ماسی کریں گی۔ وہ ادھیڑ عمر کی عورت مجھے کافی مناسب لگ رہی تھی۔ میں نے سر ہلا دیا، مگر رات جب سونے کے لیے لیٹی تو شوہر سے آج والی بات کا تذکرہ کرنے لگی۔ میں نے کہا دیکھیں اگر میری بہن ہمارے گھر میں ہمارا خیال رکھنے کے لیے آنا چاہے تو آپ اجازت دیں گے یا نہیں؟ شوہر نے مجھے کھا جانے والی نظروں سے دیکھا اور کہا کہ ہرگز نہیں، تمہاری آنکھوں پر تو تمہاری بہن کی محبت کی پٹی باندھی ہوئی ہے، مگر میں پرانی باتیں بھول نہیں پایا۔ تم کبھی کبھار فرصت میں بیٹھ کر وہ سب یاد کر لیا کرو تو تمہارے لیے اچھا ہوگا۔ میں شوہر کی بات سن کر ٹوٹ سی گئی، آنکھوں میں آنسو آ گئے تھے۔ میں یہ سوچنے پر مجبور ہو چکی تھی کہ شوہر میری بہن سے نفرت صرف اور صرف میری وجہ سے ہی کرتے ہیں۔ مجھے کیا ضرورت پڑی تھی کہ میں نے اپنا سب کچھ کھول کر اپنے شوہر کے سامنے رکھ دیا تھا؟ کاش میں نے اپنی بہن کا پردہ رکھا ہوتا تو آج مجھے یہ سب نہ دیکھنا پڑتا۔ میں خود کو سب کا قصوروار سمجھتی رہی۔ اب میری ملازمہ دن بھر گھر کے کام کرتی اور میں آرام کرتی رہتی۔ ایسے میں بہن سے بات کرنے کا بہت دل کیا کرتا۔